بھی बेसिकली अगर कोई बच्चा तैयारी भी अच्छी करता है और समटाइम कंपार्ट उसकी आ जाती है, क्योंकि मैंने देखा ना पिछले 2 से 3 साल में बहुत ज्यादा बच्चे फेल हुए हैं। क्या रीजन होगी? उनमें से कुछ बच्चे तो ऐसे भी होंगे ना जिन्होंने अच्छी तैयारी की होगी। क्या पेपर को प्रेजेंट करने का भी तरीका होता है? चार जो लिखना होता है कंपलसरी होता है, अगर आप इसको नहीं लिखोगे तो फेल कर देंगे, क्या ये बात सच है? जो फर्स्ट एक्सप्रेशन होता है ना, वो हमने उसको जबरदस्त देना है। बिल्कुल बिल्कुल। अब होता ऐसा है कि उसको पेपर लिखने में, जैसे उर्दू के अंदर आपको पता है जो उर्दू हैंड राइटिंग है ये बहुत ज्यादा वीक होती है, अच्छे लोगों की वीक होती है। इंग्लिश में कमाल है लेकिन ये बहुत ज्यादा कमजोर होती है। तो बीए में पहुंच गए, उसको ये नहीं पता भाई आप इंग्लिश के अच्छे, सिर्फ उर्दू की कमजोर है। बिल्कुल। उसमें जो आपने देखने हैं वो उर्दू वाले देखने हैं, तो उसको अच्छी चाहिए। फिर दूसरी बात यहाँ पे हम हेडिंग्स देना वो नहीं आती, हम हेडिंग देते ही नहीं है। मैंने बेसिकली देखा है कि ज़ुहैब भाई पिछले 2 से 3 साल में बच्चे की बीए के वाले से सबसे ज्यादा कंपार्ट इस्लामियत और मुतालिया पाकिस्तान में आई है। तो मैं भी यही आपसे बात करने लगा था, क्या रीजन होती है? क्या बच्चों को टाइम कम मिलता है कि ये पूरे क्वेश्चंस नहीं कर पाते, या फिर डेट्स भी आपको पता है ज़हन में रखनी पड़ती है? समटाइम बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनको डेट्स नहीं याद रह पाती, तो वो इस चीज का क्या हल करें? 9, 10, इंटर तक आपको पता है कि बोर्ड का पैटर्न होता है। देन हम व्यूअर्स यूनिवर्सिटी के वाले से बात करें तो वो फिर यूनिवर्सिटी का एक अलग से पैटर्न होता है। अच्छा, बच्चा 9, 10 भी क्लियर कर जाता है, इंटर भी क्लियर कर जाता है, लेकिन बीए में आके वो उसी सब्जेक्ट में जिसको उसने 4 साल पिछले पढ़ा होता है, अच्छी तैयारी की होती है, पास किया होता है, उधर आके वो फेल हो जाता है। क्या रीजन होती है? क्या आया इनकी बेस नहीं अच्छी बनी होती? बिल्कुल। हमारी जो तारीख है पाकिस्तान की तारीख वो सेम है, लेकिन मसला ये है कि अब 8 क्लास के 9th क्लास के अंदर उसको पूछने का अंदाज और है, 10th क्लास के अंदर और है, फिर हमारी बीए के अंदर और है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल्ला तनवीर। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज का हमारा जो बेसिकली मौजू है वो मैट्रिक के स्टूडेंट के हवाले से बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है, साथ साथ इंटर के और फिर आपको पता है बैचलर के हवाले से भी बहुत ज़्यादा ये अहमियत रखता है। आज का हम बेसिकली जिस सब्जेक्ट के ऊपर हम बात करने जा रहे हैं उसका हमारी तारीख के साथ बहुत ज़्यादा गहरा असर है, और माने या ना माने लेकिन हमारे बच्चों को ये चीज़ करनी पड़ती है, और इसके बगैर आप समझ लें कोई भी डिग्री हम हासिल नहीं कर सकते अकॉर्डिंग टू इंटर। तो आज हम बिल्कुल बात कर रहे हैं मुतालिया पाकिस्तान के हवाले से, क्योंकि अगर हम बीए के हवाले से बात करें तो मैंने तकरीबन 2 से पिछले 3 साल में मैंने देखा है सबसे ज्यादा कंपार्ट ही इसी सब्जेक्ट में आई है। हालांकि इस सब्जेक्ट को बहुत ज्यादा हल्का लिया जा रहा है, लेकिन बच्चे इसी सब्जेक्ट में बहुत ज्यादा फेल होते हैं। फिर साथ बात करें अगर हम मैट्रिक के हवाले से, तब भी यही इशू होता है कि बच्चा पहले पूरा साल तैयारी नहीं करता, आखिरी महीना जो होता है उसके लिए वो समझता है कि इनफ होगा मेरे लिए, लेकिन एंड पे साइंस के सब्जेक्ट में वो पास कर जाता है, लेकिन मुतालिया पाकिस्तान को लेके उसकी कंपार्ट आ जाती है। तो इसी के साथ हमारे साथ मौजूद हैं माशाल्लाह सर ज़ुहैब साहब, जो कि रिसेंट भी आपके सामने हम खिदमत में हाजिर हुए थे अकॉर्डिंग टू इस्लामियात। माशाल्लाह इन्होंने बहुत अच्छा गाइड किया था, इनके अपने स्टूडेंट्स भी, और बाबे इंग्लिश प्रोफेसर तनवीर साहब के साथ मिलकर ये इल्म को फैला रहे हैं, इस चीज़ में, इस डोमेन में एक अच्छा अपना अहम किरदार अदा कर रहे हैं। तो शुरुआत करेंगे हम इस सब्जेक्ट्स के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम ज़ुहैब भाई, कैसी तबीयत सेहत? अच्छा ज़ुहैब भाई, आज हम माशाल्लाह एक बहुत ऐसा एक मौजू लेकर आए हैं जिसको लेके बच्चों का फ्यूचर बहुत ज्यादा काफी हद तक बल्कि स्पॉइल हो जाता है। डिग्री के हवाले से अगर हम बात करें तो मुतालिया पाकिस्तान, जो कि आपका भी माशाल्लाह फेवरेट सब्जेक्ट भी है, और आपसे काफी बच्चों ने इस चीज को पास भी किया और चंद दिनों में तैयारी करके माशाल्लाह पास किया, ये काफी मेरे ख्याल से काबिल फख्र ये बात है बेसिकली। तो ज़ुहैब भाई, सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा, अगर हम 9th 10th के हवाले से बात करते हैं, बच्चे जो होते हैं ये मुतालिया पाकिस्तान को बहुत ज्यादा लाइट ले लेते हैं, लेकिन क्योंकि जो उनके साइंस के भी सब्जेक्ट्स होते हैं तो वो साइंस के सब्जेक्ट पास कर जाते हैं, लगे फिजिक्स केमिस्ट्री वगैरह जिनको आपने बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ता है आपको, लेकिन मुतालिया पाकिस्तान में आके वो रह जाती हैं। क्या रीजन होती है? देखिए, जहाँ आपने बात की ना बायो केमिस्ट्री फिजिक्स की, यहाँ पे देखें फार्मूले हमें आसानी से याद हो जाते हैं, उनको हम याद कर लेते हैं। बात ये है कि उनको याद करवाने का तरीका अलग है। बिल्कुल। तो उनको जिस तरीके से याद करवाया जाता है उस तरीके से वो याद हो जाते हैं। यहाँ पे जो हमारी पाक स्टडी है मुतालिया पाकिस्तान, इसके अंदर ज्यादातर तारीखें हैं। बिल्कुल। वो तारीखी पसे मंजर हमारे सामने नहीं होता। इसके साथ हर तारीख जुड़ी हुई है, क्योंकि यहाँ पे तारीखें, जो तारीखी सवालात होते हैं जिनका तारीख आ जाती है, डेट आ जाती है, वो अक्सर याद नहीं होते, मुश्किल होते हैं। तो अगर हम हर तारीख, उसकी जो पसे मंजर है, उसकी जो हिस्ट्री है, उसको थोड़ा सा पढ़ेंगे तो हमारे लिए आसान हो गई। ठीक है? बिल्कुल। तो अगर इसको देखें, इस्लामियात हमारी पाक स्टडी वही है। बिल्कुल। हमारी जो तारीख है पाकिस्तान की तारीख वो सेम है, लेकिन मसला ये है कि अब 8 क्लास के 9th क्लास के अंदर उसको पूछने का अंदाज और है, 10th क्लास के अंदर और है, फिर हमारी बीए के अंदर और है, बिल्कुल, इंटर के अंदर तो है वही हिस्ट्री, लेकिन अगर हम इसको अपनी बेसिक जो क्लासेस होती है यहाँ से शुरू होती है, वही सारे कंसेप्ट क्लियर कर लेंगे तो आखिर तक हमारे लिए आसान। बिल्कुल, मैं यही बेसिकली क्वेश्चन करने लगा था कि हाफिज भाई 9, 10 इंटर तक आपको पता है कि बोर्ड का पैटर्न होता है, देन हम व्यूअर्स यूनिवर्सिटी के वाले से बात करें तो वो फिर यूनिवर्सिटी का एक अलग से पैटर्न होता है। अच्छा, बच्चा 9, 10 भी क्लियर कर जाता है, इंटर भी क्लियर कर जाता है, लेकिन बीए में आके वो उसी सब्जेक्ट में जिसको उसने 4 साल पिछले पढ़ा होता है, अच्छी तैयारी की होती है, पास किया होता है, उधर आके वो फेल हो जाता है। क्या रीजन होती है? क्या आया इनकी बेस नहीं अच्छी बनी होती? क्या रीजन होती है हाफिज भाई?
بیس دیکھیں چیزیں وہی ہوتی ہیں، ان کو ہم یہاں پہ آ کے بہت زیادہ ایزی لے جاتے ہیں. یہ تو وہی چیزیں جو ہم نے اپنی 8 کلاس کے اندر پڑھی تھی، 9 کلاس کے اندر پڑھی تھی، لیکن جہاں پہ پیپر بنانے والے کا جو پوچھنے کا انداز ہے وہ مختلف ہے. اس کو نہیں سمجھتے، ہم جسٹ اس کو ایزی لے لیتے ہیں، نہ اس کی تیاری کرتے ہیں، اور ویسے ہی اس کا پیپر دے کے ہم. تو ہمارے دیکھیں انگلش سے زیادہ، انگلش کے بعد جو ہے دوسرے نمبر پہ فیل ہونے والا سبجیکٹ ہے وہ پاک اسٹڈی بن چکا ہے. بالکل. اور ہے بھی صرف 40 نمبر کا پیپر. بالکل. تو کیا وجہ ہے کہ اس کے اندر کیوں فیل ہوتے ہیں اسٹوڈنٹس؟ اس کی مین وجہ یہی ہے کہ ہم پیپر کو سب سے پہلے سمجھتے نہیں ہیں. 40 نمبر کا پیپر ہے، اس کو ہم نے کیسے اٹیمپٹ کرنا ہے، کیسے ہم نے اس میں پاسنگ مارکس لے کے اس میں کم از کم پاس ہونا ہے. بالکل پاس ہونا ہے. حالانکہ دیکھیں یہ 9th سے ہماری شروع 8 کلاس سے شروع ہو گئی، 9th کلاس سے شروع ہوا، اس میں ہم اچھے مارکس لینے چاہیے، لیکن اچھے مارکس کی بجائے پاس بھی ہونے کی بجائے اس میں فیل ہو جاتے ہیں. بالکل. اچھا وہی میں نے بھی بیسیکلی پرسنل جو میری آبزرونگ رہی ہے حافظ بھائی، میں نے بیسیکلی دیکھا ہے کہ زہیب بھائی پچھلے 2 سے 3 سال میں بچے کی بی اے کے حوالے سے سب سے زیادہ کمپارٹی اسلامیت اور مطالعہ پاکستان میں آئی ہے. تو میں بھی یہی آپ سے بات کرنے لگا تھا، کیا ریزن ہوتی ہے؟ کیا بچوں کو ٹائم کم ملتا ہے کہ یہ پورے کوشچنز نہیں کر پاتے، یا پھر ڈیٹس بھی آپ کو پتہ ہے ذہن میں رکھنی پڑتی ہیں؟ سم ٹائم بچے ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو ڈیٹس نہیں یاد رہ پاتی، تو وہ اس چیز کا کیا حل کریں؟ اور جو ان کی زیادہ کمپارٹ کی ریزن ہوتی ہے، کیا آیا کہ ان کی ڈیٹس نہ یاد ہونے کی وجہ سے ہوتی ہیں؟ کیونکہ یہ بھی لازمی ہوتی ہے نا کوشچن میں. جی دیکھیں جو پاک اسٹڈی ہے لازمی سبجیکٹ ہے، لازمی سبجیکٹ کے اندر پاس ہونا مشکل ہوتا ہے، مشکل ہوتا ہے اور آپشنل کی بنسبت جو ہے، کیونکہ لازمی سبجیکٹ اسلامیات بھی اور پاک اسٹڈی بھی. اب دیکھیں اسلامیات 60 نمبر کے پارٹ 1 کے اندر، اور اس کے ساتھ 40 نمبر کی پاک اسٹڈی ہے. بالکل. اب دیکھیں پاک اسٹڈی کیونکہ زیادہ اس میں فیل ہو رہے ہیں، تو یہاں پہ جو مین بات ہے نا کہ ہم پیپر بنانے والے کے ویو کو اس کو نہیں دیکھتے کہ اس نے کس ویو سے ہم سے سوال پوچھے ہیں. اب آپ اسی بات کو دیکھیں، ہمارے اس میں اب 4 سوال آتے ہیں پاک اسٹڈی کے اندر، اس میں سے 2 کرنے ہوتے ہیں. 40 نمبر کا پیپر ہے، گویا ایک سوال ہمارا 20 نمبر کا ہے. بالکل. بہت اہم بات کرنے لگا ہوں یہاں سے، جو میں فیل ہونے کے سب سے مین وجہ جو ہے نا وہ یہی ہے کہ دیکھیں 20 نمبر کا ایک سوال، 2 سوال کرنے 40 نمبر کے. 40 نمبر کے. بالکل. اب اگر ہمارا پہلا سوال ہی غلط ہو گیا، ایک سوال بھی اس میں سے غلط ہو گیا، 20 نمبر تو گئے. بالکل 20 نمبر تو گئے نا. اب پیچھے بچا ہمارا ایک سوال. اب اس ایک سوال ہمارا صحیح بھی ہو تو ہمیں کتنا نمبر دے گا وہ؟ 20 میں سے زیادہ 12 سے 13 نمبر. تو فیل. بالکل. تو دونوں سوالوں کو اچھی طرح حل کرنا یہ بہت ضروری ہے. اور اس میں میں کہتا ہوں، میں بار بار یہی بات دہراتا ہوں کہ ہم پیپر کو سمجھتے نہیں ہیں. حالانکہ پیپر کو شروع کرنے سے پہلے پیپر کو مکمل پڑھنا ہے. بالکل. اس کے ٹائم ٹیبل سے لے کر کتنا ٹائم مل رہا ہے اور کیا کیا انہوں نے لکھا ہے. اب پہلی لائن کے اندر انہوں نے لکھا ہوتا ہے کہ اگر آپ علامہ اقبال کے اشعار کی روشنی میں جواب لکھیں گے تو ہم آپ کو ترجیحی نمبر دیں گے. تو ہم اپنے جواب کے اندر اشعار لکھتے ہی نہیں ہیں. بالکل. حالانکہ پیپر کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ علامہ اقبال کے اشعار بیچ میں لکھیں گے اپنے جواب کے اندر تو ہم آپ کو ترجیحی نمبر دیں. بالکل. اچھا یہ اشعار کے حوالے سے میرے ذہن میں بھی کوشچن ہے حافظ بھی، بچے کہتے ہیں کہ اشعار جو لکھنا ہوتا ہے کمپلسری ہوتا ہے، اگر آپ اس کو نہیں لکھو گے تو فیل کر دیں گے، کیا یہ بات سچ ہے؟ نہیں، اگر لازمی ہوتے تو وہ وہاں پہ لازمی لکھتے ہیں کہ علامہ اقبال کے اشعار لکھنا ضروری ہے، لیکن وہاں پہ انہوں نے لکھا ہوتا ہے کہ اگر آپ علامہ اقبال کے اشعار کی روشنی میں جواب دیں گے تو ہم آپ کو ترجیحی نمبر دیں گے. ترجیحی نمبر سے مراد یہ ہے کہ ہم آپ کو عام اسٹوڈنٹس کی بنسبت جنہوں اشعار نہیں لکھتے زیادہ نمبر دیں گے. زیادہ نمبر دیں گے. تو یہ چوائس اگر لکھیں تو زیادہ وہ پڑے گا اس میں. بالکل. بالکل. اچھا حافظ بھی کم وقت میں پیپر کی تیاری کیسے مطلب کی جا سکتی ہے؟ ایک تو یہ، اور کم وقت میں پیپر کو اٹیمپٹ کیسے کیا جا سکتا ہے، اس کی بھی کیا کوئی ٹپس ٹرکس ہوتی ہیں؟ جو بیسیکلی ہوتے ہیں ہمارے آرٹس کے سبجیکٹ جو اردو سبجیکٹ ہوتے ہیں ان کے اندر ٹائم بہت زیادہ یہ کم پڑ جاتا ہے جو ٹائم ملا ہوتا ہے. تو اس کی مین وجہ کہ ہمارا پیپر مکمل نہیں ہوتا، ہماری پریکٹس نہیں ہوتی. آپ کے سامنے یہ جب ہم پچھلے سال ہم نے اسٹوڈنٹس کو تیاری کروائی تو ان سے میں صرف 5 منٹ لکھواتا تھا تو ان کے ہاتھ تھک جاتے تھے، سر ان سے لکھا نہیں جا رہا. تو میں ان کو ڈیلی بیسس پہ پریکٹس کرواتا، بھائی جو میں نے آج آپ کو کام دیا ہے اس میں آپ چاہے 2 گھنٹے لگائیں یا 3 گھنٹے لگائیں، یہ کام کمپلیٹ ہوگا تو آپ کو چھٹی ہے. تو رات 11 بجے تک میں ان کو لے کے بیٹھا رہتا تھا. بالکل. کیونکہ پریکٹس کروائی لکھنے کی عادت نہیں ہوتی، اردو نہیں ہوتی. بالکل. اچھا انگلش کی بجائے زیادہ نمبر بھی اردو میں کٹتے ہیں. اردو میں زیادہ کٹتے ہیں. کافی ساری وجہ ہوتے ہیں، اردو لکھنا نہیں آتا، پیراگراف کیسے ختم کرنا ہے، دوسرا کہاں سے سٹارٹ کرنا ہے، یہ بیسک چیزیں ہیں، ان کو پتہ ہمیں فوکس کرنا. بالکل. تو حافظ بھی بیسیکلی اگر کوئی بچہ تیاری بھی اچھی کرتا ہے اور سم ٹائم کمپارٹ اس کی آ جاتی ہے، کیونکہ میں نے دیکھا نا پچھلے 2 سے 3 سال میں بہت زیادہ بچے فیل ہوئے ہیں، کیا ریزن ہوگی؟ ان میں سے کچھ بچے تو ایسے بھی ہوں گے نا جنہوں نے اچھی تیاری کی ہوگی، کیا پیپر کو پریزنٹ کرنے کا بھی طریقہ ہوتا ہے؟